अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आपको 2 पार्ट जो है वो समझ में आए होंगे। अक़वाम मुत्तहिदा का आज हम 3rd पार्ट करेंगे इंशाल्लाह। और उसमें पहले वाले पार्ट में हमने देखा था बैनुल अक़वामी इदारे की तश्कील कैसी होती है, उसके तश्कील से रिलेटेड हमने बहुत सारे मदारिज जो थे उसके बारे में मालूमात हासिल की थी। फिर अक़वाम मुत्तहिदा के मक़ासिद क्या थे, उनके रुकन ममालिक के फ़राइज़ क्या हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा के उसूल के बारे में पढ़ा था। और हमने 2nd पार्ट में देखा कि अक़वाम मुत्तहिदा की तश्कील और उसके काम कैसे थे, और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे के 6 ख़ास शोबे थे जिनकी साख्त और उनके काम भी जो है वो हमने देखे। और उस जो इसके अंदर जो क्या कहते हैं, इसके जो शोबे थे उसके अंदर पहला तो था जनरल असम्बली, इजलास आम, सलामती कौंसिल, माशी और समाजी कौंसिल, सेक्रेटरीट और सेक्रेटरी जनरल, और इसी तरह से बैनुल अक़वामी अदालत और तौलियती काउंसिल। अब जो है हम उसके बारे में पढ़ेंगे कि बैनुल अक़वामी इदारे की तश्कील के बाद में उनसे मुंसलिक जो है चंद इदारे हैं, और वो है माशी और समाजी काउंसिल से मुंसलिक कुछ इदारे हैं। उन इदारों के बारे में हम जो है मालूमात हासिल करेंगे। पहले तो देखो, बैनुल अक़वामी मज़दूर तंजीम है, उसको ईलू कहा जाता है। तंजीम बराए अनाज और ज़राअत, फ़ाओ कहा जाता है उसको। आलमी तंजीम सेहत है, WHO। आलमी बैंक है, वर्ल्ड बैंक। बैनुल अक़वामी मालियाती फ़ंड है, IMF। अक़वाम मुत्तहिदा का मालियाती फ़ंड बराए इत्फ़ाल यानी बच्चों के लिए, यूनिसेफ आपने सुना होगा। और इसी तरह से अक़वाम मुत्तहिदा की तालीमी, साइंसी और सक़ाफ़ती तंजीम जो है वो है यूनेस्को के बारे में भी सुना होगा आप लोगों ने। अब नए हज़ारे के मक़ासिद देखो, दुनिया में बहुत सी गरीबी और भुखमरी हो गई थी, तो नए हज़ारे मीन्स 2000 में ये सोचा गया कि दुनिया से गरीबी और भुखमरी का ख़ात्मा करना है। तो क्या करेंगे उसके लिए? तो सबसे पहले इब्तदाई तालीम की सहूलियत मुहैया करी गई, ख़वातीन को बाइख्तियार बनाया गया, माहौलियात का तहफ़्फ़ुज़ किया गया, हामिला ख़वातीन की सेहत का ख्याल रखना, बच्चों की शरह अमवात को कम करना, एड्स, मलेरिया जैसे अमराज का मुकाबला करना, तरक्की याफ्ता तरक्की पजीर ममालिक में बाहमी ताउन को फ़रोग़ देना, ये सारे काम जो है नए हज़ारे के मक़ासिद तय किए गए। उसके बाद यूनिसेफ क्या करती है हम देखते हैं। यूनिसेफ में जो बच्चे होते हैं उनकी तरक्की के लिए जो है वो मालियाती फ़ंड जमा किया जाता है। छोटे बच्चों को क़ुव्वत बख्श ग़िज़ा, तिब्बी सहूलियात फ़राहम करना, बच्चों की नाक़स ग़िज़ाइयत के मसाइल पर गैर तरक्की याफ्ता मुल्कों में कारगाह यानी वर्कशॉप का इंतज़ाम करना, इनेक़ाद करना। इसी तरह से भारत में भी इस तरह के बहुत सारे वर्कशॉप होते हैं, और ये वर्कशॉप यूनिसेफ की मदद से होते हैं। इसी तरह से हम 2nd देखते हैं यूनेस्को। देखो, रुकन ममालिक में तालीम, साइंस और सक़ाफ़त के शोबों में लेन देन के ज़रिए मुल्कों के माबैन ताउन बढ़ाता है। इस ताउन के ज़रिए दुनिया में अमन और सलामती कायम करने की कोशिश की जाती है। अमन और सलामती कायम रखने के लिए क्या होते हैं, तो ये जो इसका अक़वाम मुत्तहिदा का मंशूर है उसमें लिखा हुआ है कि जिन ममालिक के दरमियान तनाज़े होंगे या झगड़े होंगे तो उनकी मर्ज़ी के सालत नामज़द करना, यानी उनकी मर्ज़ी के साथ में जो है वो गुफ्तगू की जाएगी, और उसके ऊपर जो है वो जो बीच में उनके आना चाहता है उसको जो है वो नामज़द किया जाता है। और मुनसफ़ाना तरीक़ा इख्तियार करना मीन्स ऐसे नहीं कि किसी के साथ में भी कोई अनजस्टिस हो जाए या नाइंसाफ़ी हो जाए। इसी तरह तनाज़े हल के लिए मुनसिफ़ यानी सालिस मुक़र्रर करना, ज़रूरत पड़ने पर फ़ौजी कार्रवाई करना, इस बात का ख्याल रखना कि तनाज़ात दोबारा रौनुमा ना हो, यानी कि ज़रूरत पड़ी तो इनकी ख़ुद की जो फ़ौज होती है उस फ़ौज को वो लोग लाके मैदान में खड़ा कर देते हैं उसके अपोज़िट में, तो ये सारी चीज़ें करते हैं। तो ये ऐसी, और ये बात भी ख्याल रखनी पड़ती है कि आगे कोई ऐसा वो नहीं हो, मतलब दोबारा से वो जो है वो झगड़ा ना हो, या लोगों के दरमियान जो है वो कोई फ़ौजी कार्रवाई कर सकते हैं। अब ये तो हमने देखा कि अमन कायम रखने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर में क्या चीज़ें हैं दर्ज हैं।
اب امن عالم کے تحفظ کی اہمیت کو سمجھتے ہیں۔ موجودہ زمانے میں پوری دنیا میں دہشت گردی کی سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں۔ آپ نے بہت سارے ایسے دہشت گردی کے واقعات سنے ہوں گے کہ لوگوں نے مندروں پہ حملہ کر دیے، مسجدوں پہ حملہ کر دیے، پھر وہ بام لگا کے جو ہیومن بام آتے ہیں ویسے بن کے آ گئے ہیں۔ اسی طرح سے نسلی اور مذہبی رستہ کشی جو ہوتی ہے اس سے تصادم بڑھ گیا ہے۔ ان پرتشدد سرگرمیوں کی وجہ سے انسانی تحفظ کو جو ہے وہ خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ اس کی وجہ سے اقوام متحدہ کے امن عالم کی تحفظ کی ذمہ داری کو زیادہ اہمیت حاصل ہو گئی ہے۔ اب امن کے قیام کے لیے موزوں سرگرمیاں کیا ہوتی ہیں؟ تو تصادم کے شکار علاقے میں اسکولیں کھولنا، عوام میں انسانی حقوق کے تعلق سے بیداری پیدا کرنا، سماجی، معاشی اور سیاسی سہولیات مہیا کرانا اور انتخابات منعقد کرانا۔ یہ امن کے لیے جو ہے وہ امن قائم رکھنے کے لیے سرگرمیاں کی جاتی ہیں کہ جدھر بھی تصادم ہوا ہے یا کہیں بھی فساد ہوا ہے اس کے یا جنگ ہوئی ہے ایسے علاقے میں اسکول کھولنا، عوام میں انسانی حقوق کے تعلق سے بیداری پیدا کرنا کہ یہ ہمارا حق ہے، انسانی حقوق کے بارے میں تعلق سے بیداری پیدا کرنا، پلس سماجی، معاشی اور سیاسی سہولیات مہیا کرانا، انتخابات منعقد کرانا۔ اسی طرح سے امن کے تحفظ کی سرگرمیاں بھی ہے۔ اقوام متحدہ کے امن محافظ دستے جنگ زدہ ممالک کو امن کی راہ پر لانے میں مدد کرتے ہیں۔ تحفظ امن کے ساتھ ساتھ سیاسی اور امن و سلامتی کے قیام میں مدد کی جاتی ہے اور تحفظ امن کے لیے ثالث بن کر مختلف اقدامات پر عمل کرنا ہوتا ہے۔ امید ہے بچوں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہوگا۔ ہم نے یونیسیف، یونیسکو اور امن عالم کے تحفظ کی اہمیت کو سمجھا ہے، امن کے لیے قیام کے لیے موضوع سرگرمیاں جو ہے وہ دیکھی ہے، پھر امن کا تحفظ کی سرگرمیاں کیا ہے وہ ہم نے دیکھی ہے۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اقوام متحدہ کے کاموں میں بھارت کی شرکت کس طرح ہوتی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ اقوام متحدہ کے قیام سے قبل جو مختلف اجلاس ہوئے ان میں بھارت نے شرکت کی۔ نو آبادیات کی آزادی، ترک نسلہ، نسلی تفریق جیسے کئی مسائل اقوام متحدہ کے سامنے پیش کیے گئے۔ 1946 میں نسلی منافرت کا مسئلہ پیش کرنے والا پہلا ملک جو تھا وہ بھارت کا تھا، یعنی پہلی بار بھارت نے نسلی منافرت کا مسئلہ پیش کیا، یعنی چھوت چھات کا مسئلہ جو ہے وہ پیش کیا۔ اس کے بعد ترقی یافتہ، ترقی پذیر ممالک کے مسائل پر بحث و مباحثے میں شرکت کی اور اقوام متحدہ کی امن فوج میں اپنے فوجی جوان بھی روانہ کیے۔ اور یہ جو امن فوج تھی اس میں خاتون بھی تھی، مطلب عورتیں بھی تھی فوج میں، یہ ایک سب سے بڑا پوائنٹ ہے۔ اور اسی طرح سے یہاں سے ڈاکٹرز بھی گئے تھے اور بہت سارے لوگ جو تھے وہ امن فوج کا حصہ ہے۔ بین الاقوامی مسائل پر پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے بھارت ہمیشہ کوشاں رہتا ہے، اور بھارت نے کبھی بھی یہ نہیں چاہا، اور اس کا کال ہے بھارت کا کہ جنگ میں کہیں کسی سے بھی، چاہے وہ کسی سے بھی ہو، چاہے بھارت سے ہو، پاکستان سے ہو، چین سے ہو، کسی بھی دنیا کے کسی بھی ملک سے ہو، ہندوستان جو ہے وہ پہل نہیں کرے گا، اس نے یہ کہہ چکا ہے۔ جنگ زدہ ملکوں میں امن کے قیام میں مدد کرنے کے لیے اقوام متحدہ امن فوج روانہ کرتی ہے۔ اقوام متحدہ کو اپنی فوج نہیں ہے، لیکن رکن ممالک سے فوجی حاصل کیے جاتے ہیں۔ ابھی ہم نے دیکھے کہ اقوام متحدہ کے کاموں میں بھارت کی شرکت ہوئی کیسے، اور اب بھارت کی جو امن فوج ہے اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں۔ یہ ہم نے ابھی دیکھ چکے کہ فوجی خاتون بھی گئی اور اس میں اپنے فوجی بھی انہوں نے روانہ کیے۔ اب جنگ زدہ ملکوں میں امن فوج کیا کرتی ہے؟ تو جنگ زدہ ملکوں میں امن کے قیام میں مدد کرنے کے لیے اقوام متحدہ امن فوج روانہ کرتی ہے، اور اقوام متحدہ کی اپنی خود کی کوئی فوج نہیں ہوتی ہے، لیکن رکن ممالک سے فوجی حاصل کرتے ہیں۔ مینز اگر ان کو ضرورت پڑی فوج کی تو وہ لوگ بھارت سے مانگیں گے، کہیں سے بھی کسی بھی ملک سے وہ لوگ جو ہے فوجی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور امن فوج جو ہے جنگ زدہ علاقوں میں عوام کو پانی دینا، پانی کی فراہمی کرانا، دوائیاں دینا، زندگی کے لیے جو ضروری اشیاء ہیں، اناج وغیرہ یہ فراہم کرنا۔ یہاں پہ چند امن فوج کے جو نمائندے ہیں ان کے نام اس طرح ہے بیٹا: یوگوسلاویا،
नामीबिया, कंबोडिया, सोमालिया, हेती, थाईलैंड, ये जो ममालिक है इनमें अमन फ़ौज ने अमन फ़ौज कायम करने का काम किया। यानी यूगोस्लाविया में, नामीबिया में, कंबोडिया में, सोमालिया में, हेती में और थाईलैंड में जब अमन फ़ौज की ज़रूरत पड़ी, अमन फ़ौज को वहाँ भेजा गया। बेटा उम्मीद है आप लोगों को अच्छी तरह से ये लेसन समझ में आया होगा। इंशाल्लाह इसके क्वेश्चन आंसर्स अगले पीरियड में करते हैं।